अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है अहमद राज। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम लोग बताएंगे आपको कि सदर की जो मुलाकात थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से, उस पे क्या हुआ। और आज एक अहम दिन था इमरान खान साहब के लिए अदालतों में। उसके हवाले से हम आपको आज थोड़ा सा गाइड करेंगे कि क्या हुआ और आगे क्या होने जा रहा है। तो सबसे पहले चलते हैं कि कल आरिफ अलवी साहब ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को ख़त लिखा कानून के 224 और 224 ए की शेक के तहत, और उनको कहा कि इलेक्शन की तारीख के ऊपर उनसे बात करने के लिए उनको मीटिंग में बुलाया और उनके साथ मीटिंग फिक्स करने के लिए उनको बुलाया। लेकिन आज एक अजीब ही मंतक चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तरफ से देखने में मिली कि उन्होंने कहा कि उनका ट्वीट आया, उनका एक बयान आया कि इलेक्शन की जो डेट है वो सदर की जॉब नहीं है। हालांकि हर बंदे को पता है, कानून में लिखा हुआ है, पाकिस्तान के कानून में लिखा हुआ है, हर छोटा बड़ा जानता है कि जब असम्बलियाँ तहलील हो जाती हैं तो सदर ही वो एक वाहिद आदमी होता है जो कि इलेक्शन की तारीख अनाउंस करवाने में मदद करता है, या वो एक फ़ैसला उसका भी होता है, एक पहलू बल्कि उसका भी एक पहला कदम होता है इलेक्शन की जानिब, और वही डेट को जो है वो फाइनल करता है। बल्कि बहुत से अवामिल होते हैं और भी जो इन चीज़ों में शामिल होते हैं। हुकूमत होती है, उसके अलावा इलेक्शन कमीशन होता है, उसके अलावा गवर्नर्स होते हैं, सदर होता है। ये सारे मिल के फ़ैसला करते हैं कि आया कि इलेक्शन कब होंगे और उसकी डेट क्या होगी। लेकिन चीफ इलेक्शन कमिश्नर का ये रवैया, उनको कौन है जो ऐसा सपोर्ट कर रहा है, हालांकि ये एक गैर आइनी कदम है और इसकी वजह से उनको अदालत में या सदर की जानिब से कोई पेनल्टी भी पड़ सकती है, उनको पता है। लेकिन उनको ये भी पता है कि उनको अभी पेनल्टी नहीं पड़ेगी, क्योंकि उनके सर के ऊपर किसी का हाथ है, किसी ने उनको थपकी लगाई हुई है। अब पाकिस्तानियों ढूंढना है उस शख्स को जिसने ये थपकी लगाई हुई है, उस शख्स का पता करना चाहिए कौन है वो आदमी जो इतना ताकतवर है, जो कि सदर के अहकामात भी किसी आदमी को नहीं मानने देता, उसके अमले को भी। हालांकि सदर के अहकामात जो हैं वो मना करने से उनको रोकता है, उनको मना कर रहा है कि आप उनके अहकामात को ना मानिए और आपको कुछ भी नहीं होगा। उनको कैसा यकीन दिलाया जा रहा है और वो वाकई ही उनको कुछ भी नहीं होता, और वो वैसे के वैसे हैं, वहीं के वहीं हैं। और उसके अलावा दूसरी जानिब चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने आज अमेरिका के सफ़ीर के साथ मीटिंग कर ली, लेकिन सदर के साथ मीटिंग नहीं की। तो इसकी क्या वजह है भाई? पाकिस्तान के चीफ कमांडर हैं, चीफ इन कमांडर पाकिस्तान के सदर आरिफ अलवी साहब, लेकिन आप उनके साथ मुलाकात नहीं कर सकते, मीटिंग नहीं कर सकते। और आप अमेरिका के सफ़ीर के साथ मीटिंग कर सकते हैं, डोनाल्ड ब्लूम के साथ। क्या वो आपको आगे है या आपको अपना सदर आगे है? आप इस बात के ऊपर थोड़ा सा बताएं। इस चीज़ को सदर साहब को चाहिए कि इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को फ़ौरन से पहले अपने ओहदे से हटा देना चाहिए, और वो अपने ओहदे के रहने के ऊपर जवाब खो बैठे हैं और उनको इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। और सदर को भी चाहिए कि उनको फ़ौरन डिसमिस कर देना चाहिए, वो अपने ओहदे के ऊपर रहने के काबिल नहीं रहे। और उन्होंने पाकिस्तान की जग हंसाई करवाई है कि अमेरिका के सफ़ीर के साथ मुलाकात तो हो सकती है लेकिन सदर के साथ नहीं हो सकती, और आगे से बहाने और बल्कि सीना जोरी कर रहा है कि जनाब सदर साहब, आपकी ये जॉब नहीं है, यू हैव नॉट अ जॉब टू अनाउंस द डेट ऑफ द इलेक्शन। ये एक सीना जोरी है और इसके अलावा कुछ और नहीं है, लेकिन उनको सपोर्ट कोई और कर रहा है पीछे से। देखना यह है कौन आदमी है। उसके अलावा एक अहम तरीन दिन था इमरान खान के हवाले से, उनकी समाअत होनी थी आज हाई कोर्ट में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत में, और उसके अलावा सुप्रीम कोर्ट में उसके बाद। क्योंकि कल सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि हम जो है वो हाई कोर्ट के फैसले को मद्देनज़र रख के हम आगे फैसले की कार्रवाई करेंगे, इस केस के ऊपर कार्रवाई करेंगे। तो जस्टिस आमिर फारूक साहब ने 1 बजे तक जो है वो समाअत की। उन्होंने बहुत से अहम रिमार्क्स भी दिए। उन्होंने इमरान खान के वकला से माफ़ी भी मांगी, हत्ता कि उन्होंने कहा कि जो जस्टिस दिलावर थे उनसे गलती हुई, उन्होंने जल्दी में फ़ैसला किया और उन्होंने इमरान खान साहब के साथ ज़्यादती की, उनको मौका नहीं दिया अपने आप को डिफेंड करने का, और अपने जो गवाहान थे उनको पेश करने का उनको मौका नहीं दिया गया। लिहाजा मुल्ज़िम के साथ ज़्यादती हुई है और उनकी जानिब से मैं माफ़ी मांगता हूँ आपसे।
تو ان کو بھی پتہ ہے کہ جو فیصلہ ہے وہ غلط ہے اور جو کیس ہے بالکل جھوٹ پر مبنی ہے اور 1 منٹ میں اڑ کے چلا جانا ہے، لیکن کون ہے اس کے پیچھے جو اس کیس کو اتنا لمبا کھینچنا چاہتا ہے؟ اور انہوں نے 1 بجے تک سماعت کی اور اس کے بعد 12 بجے جب انہوں نے وقفہ کیا 12:30 بجے اپنی عدالت میں، تو وہاں پر دیکھا جا سکتا تھا کہ اسلام آباد کی پولیس کی جو گاڑیاں تھیں اور جوان اسلام آباد پولیس کے وہ پتنی اتنی تعداد میں آ گئے تھے کہ لگتا تھا کہ کوئی مارشل لا لگنے والا ہے، خدا نخواستہ، لیکن ایسا ہوا نہیں۔ بہرحال پتہ نہیں کوئی تو تھا جو اس کے پیچھے یہ کچھ کرنا چاہتا تھا کہ اب شاید جج کو ڈرایا دھمکایا جا رہا تھا کہ آپ اس کیس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں دیجیے گا، یہ کچھ بھی تھا۔ مجھے اب اس چیز کا تو آپ خود جانتے ہیں، آپ لوگ جانتے ہیں، آپ اس ملک میں رہ رہے ہیں، میں بھی رہ رہا ہوں، مجھے بھی پتہ ہے ان چیزوں کو ہم اعلان تو نہیں کہہ سکتے، ہر بندے کو پتہ ہوتا ہے، بہرحال اشارے تو دیکھ سکتے ہیں۔ آپ خود سمجھ جائیے، آپ بہت عقل مند لوگ ہیں اور ججز کو بھی سوچنا چاہیے کہ آپ نے اس دنیا میں بھی حساب دینا ہے اور آخرت میں بھی حساب دینا ہے۔ آپ خدا کی پرچھائی ہے اور خدا انصاف جو ہے وہ خدا کی خوبی ہے، اور آپ کو زمین پر آپ کو خدا کا سایہ بنا کر بھیجا گیا ہے اور آپ نے انصاف کرنا ہے، نہ کہ آپ نے ناانصافی قائم کرنی ہے۔ آپ پریشر میں آئیں گے، پیسے پکڑیں گے، کچھ بھی کریں گے تو آپ بدعنوانی کریں گے۔ یہ دنیا، یہ زندگی چھوٹی سی ہے، ایک موڑ پہ ہے، دوسرے پہ نہیں ہے۔ کل کو کوئی پتہ نہیں، آپ کی سانس نکل جائے اور آپ ہمارے یہاں موجود نہ رہے، میں نہ رہوں، کوئی اور نہ رہے، کیونکہ یہ زندگی جو ہے وہ موت کی غلام ہے۔ کسی بھی وقت آپ کو اور مجھ کو، کسی بھی بندے کو جو ہے وہ موت آ سکتی ہے، لہذا ایسے کام نہ کیجیے۔ بہتر ہوگا اپنے ملک کے لیے اور اپنے ملک کے مفاد کے لیے، اپنے بچوں کے مفاد کے لیے ایسے فیصلے مت کیجیے۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی اور سعید موسیٰ صاحب جو تھے وہ ہائی کورٹ میں سماعت چھوڑ کر چلے گئے، ان کو جانا پڑا کیونکہ سپریم کورٹ میں بھی سماعت ہونی تھی۔ تو ادھر بھی بڑے اچھے اچھے ریمارکس سننے کو ملے ججز کے۔ انہوں نے کہا کہ ہم عمران خان صاحب کی جو قیدی ہیں، قیدی نمبر 804، ان کی حالت زار پر حکومت کی ایک رپورٹ چاہتے ہیں۔ ہمیں پتہ تو چلے کہ قیدی صاحب کو یا قیدی کو کس طرح قید میں رکھا گیا ہے یا ان کی جو حالت ہے وہ کیسی ہے۔ تو اس پر خوسا صاحب نے بھی بتایا کہ میں ان کے پاس گیا اور وہاں پہ مجھے ملنے تو پہلے تو مجھے ملنے نہیں دیا گیا، اور بیچ میں پھر ایک پولیس والا اور بٹھا دیا گیا، اور مجھے تو میں نے وہ سپرنٹینڈنٹ سے کہا کہ آپ اس پولیس والے کو اٹھا لیں، ورنہ میں ابھی سپریم کورٹ چلا جاتا ہوں اور وہاں سے آپ ان کو بتا دوں گا اور وہ آپ کے خلاف یہ فیصلہ کر دیں گے۔ تو تبھی اس نے اٹھوایا بندے کو اور میں نے بات چیت کی۔ تو اس کے علاوہ آپ کو اپڈیٹ دیتے چلیں کہ اٹک جیل میں ابھی عمران خان کے ساتھ جو ہے وہ کچھ سہولیات دے دی گئی ہیں، ان کو بیڈ وغیرہ، میٹرس وغیرہ دے دیا گیا ہے بقول پنجاب حکومت۔ تو ابھی ان کی حالت تھوڑی سی بہتر ہوئی ہے، لیکن سپریم کورٹ نے آج فیصلہ دینا تھا کل کے کیس کے اوپر، جو انہوں نے کل سے سماعت شروع کی تھی کہ عمران خان کا یہ جو قید کا جو فیصلہ آیا تھا، یہ سزا کا، اس کو معطل کیا جائے اور ان کو رہا کیا جائے فوری طور پر۔ لیکن آج بھی انہوں نے فیصلہ نہیں دیا، وہ اس کیس کو مزید لمبا کرنا چاہتے ہیں، یا انہوں نے آج بہانہ یہ دیا ہے یا انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم ہائی کورٹ کے فیصلے کا انتظار کر رہے ہیں، جب ہائی کورٹ میں سے کوئی بھی فیصلہ آ جائے گا تو اس کے آگے ہم اپنے فیصلے کو مزید آپ کو بتائیں گے، اور ہم ساتھی ججز کے ساتھ بھی مشاورت ایک دوسرے کے ساتھ کر رہے ہیں۔ لہٰذا انہوں نے جو ہے سپریم کورٹ نے منڈے تک اس کیس کی سماعت کو معطل کر دیا ہے، اور منڈے کو دوبارہ سے سماعت شروع ہوگی۔ لہذا ہائی کورٹ میں جو فیصلہ ہے وہ کل سے دوبارہ شروع ہوگا 11 بجے سے، اور دیکھنا یہ ہے کہ کل ہائی کورٹ میں کیا فیصلہ آتا ہے۔ ناظرین، تب تک رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ۔